अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुल्की सियासत में हर गुजरते दिन बल्कि अब तो हर घंटों के बाद की हम देख रहे हैं कि हेडलाइंस वगैरह जो है वो काफी चेंज हो जाती हैं और हुकूमत और ओपोजिशन दोनों जो है वो अपने अपने महाजों पर गर्म हैं। बिलावल भुट्टो कल से हुकूमत के खिलाफ, पीटीआई हुकूमत के खिलाफ अपने लॉन्ग मार्च का आगाज करेंगे, जबकि पीटीआई ने सिंध हुकूमत के खिलाफ घोटकी से आज ही अपने जो रैली है उसका आगाज कर दिया है और शाह महमूद कुरैशी साहब जो है इसकी क़यादत कर रहे हैं। इस बीच में राना सनाउल्लाह का एक स्टेटमेंट और उनका यह कहना है कि असेंबलियां तोड़ने का नोटिफिकेशन दस्तखत करके रख लिया गया है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि फोन और इशारे आने अब बंद हो गए हैं और आइंदा के वजीर आजम और वजीर आला पंजाब ये जो इंटरिम सेटअप होगा इसके हवाले से कहा कि इसका फैसला नवाज शरीफ ही करेंगे। साथ ही वजीर आजम भी कौम से खिताब करेंगे, ये भी बात हो रही है। पीर को जो है उनका खिताब होगा और आलमी तनाजुर के हवाले से होगा, आलमी महंगाई के हवाले से होगा और इस बीच में ये जो कुछ भी सिलसिला चल रहा है यकीनन वो इस पे कौम को भी एतमाद मिलेंगे। एक बड़ी खबर जो आई वो जहांगीर तरीन के हवाले से कि वो एयर एम्बुलेंस के जरिए उनको बरतानिया वो रवाना हो गए अपने इलाज के सिलसिले में और पिछले एक हफ्ते से लाहौर में वो एक अस्पताल में जेर इलाज थे। गो के उनकी तबीयत की खराबी के हवाले से खबरें जो है वो रिपोर्ट नहीं हुई, तो इसलिए ये भी कहा जा रहा है कि बड़े क्रूशल वक्त में उनकी तबीयत का खराब होना, इसके ऊपर भी सवाल या निशान उठ रहे हैं। साथ ही साथ शेख रशीद जिन्होंने कल कहा कि हमारे अराकीन की खरीदो फरोख्त का सिलसिला जारी है, बाजार गर्म किया जा रहा है और बाकायदा टास्क इसका जरदारी साहब को दिया गया है। अगर खरीदो फरोख्त हुई तो झाड़ू फिर सकती है पूरे सिस्टम पर। तुर्क का पत्ता अभी भी इमरान खान के पास है और वो कोई सियासी ड्रोन हमला कर सकते हैं। साथ ही ये जो हालात हैं इस वक्त पूरे किस सिमत में जा रहे हैं, तहरीक अदम एतमाद कहा यह जा रहा है कि अब मार्च में यकीनन पेश हो जाएगी। होती है या नहीं होती, और अगर होती भी है और कामयाब भी होती है तो वो पाकिस्तान की सियासी तारीख की पहली अदम एतमाद की तहरीक होगी जो कामयाब होगी। बहरहाल इन तमाम उमूर का हम जायजा लेंगे। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया है कवल शोजब साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, तर्जुमानी करेंगी हुकूमत की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। नजीर लगारी साहब सीनियर तज्जियाकार भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सेनेटर राना मकबूल अहमद मुस्लिम लीग नून की तर्जुमानी करेंगे और सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा जो कि साबिक वजीर आला पंजाब रहे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो है वो तर्जुमानी करेंगे। सबसे पहले हुकूमत की तरफ चलता हूं, हुकूमती कैंप में कवल शोजब साहबा सबसे पहले ये बताइए कितनी संजीदगी से इस वक्त तहरीक अदम एतमाद को लिया जा रहा है और इस वक्त चौधरी एतजाज हसन का यह कहना है कि बड़े इख्तिलाफात इस वक्त मौजूद हैं बहुत सारी चीजों में और ये भी बातें हैं कि जनाब सिंगल पॉइंट एजेंडा अगर प्राइम मिनिस्टर को डीसीट करना है उस पर सब मुत्तफिक है, लेकिन इसके बाद की जो चीजें हैं वो बड़ी प्रॉब्लमेटिक हैं और शायद यही एक स्ट्रेंथ इस वक्त हुकूमत के पास है। कमल साहबा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। देखिए, ये इत्तेहादे बैनुल मुजरिमीन जो है इसका जो बेसिक वजह है वो नजरिया ज़रूरत है या नजरिया मुकमुका है। ये सीनियर रहनुमा बैठे हुए हैं, सेनेटर साहब भी, दोस्त मोहम्मद खोसा साहब भी। मैं इनसे सवाल रखूंगी, आप जब इनके जाएंगे पास तो इनसे जरूर पूछिएगा कि इनकी जो पार्टियों की आइडियोलॉजी हुआ करती थी, लेफ्ट पार्टी, राइट पार्टी, सेंटर पार्टी, मजहबी पार्टी, फलानी पार्टी, अब आजकल कौन सी पार्टी है? अब तो मैं माजरत के साथ लफ्ज इस्तेमाल करी है, थूक चाट पार्टी बनी हुई है सारी, जो इतने सारे इकट्ठे हुए हैं जिनसे 14-14 साल 20-20 सालों से तकलीफ हुआ करती थी, उनसे सारी खत्म हो गई है। वजह क्या है? वजह ऐसी क्या क्रॉनिक इस वक्त आ बैठी है कि इन्हीं दिनों में नाउ और नेवर वाला सीन होना शुरू हो गया है। अच्छा, और जहां तक आपने राना सनाउल्लाह साहब की बात की, मैं उस पर भी जरा कहूंगी, क्या पीडीएम की जो जमातें हैं 11-12 जमातें, क्या इन्होंने राना सनाउल्लाह साहब को अपना तर्जुमान रख लिया है या उनको सारी पावर ऑफ अटॉर्नी दे दी है कि वो बताएंगे कि अब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हर चीज की डिसीजन लेंगे? तो ये भी पूछने वाली बात है। ठीक है, लेकिन मैं आपसे ये जरूर जानना चाहूंगा, जिस पॉलिटिकल आइडियोलॉजी की आप बात कर रही हैं, तो पॉलिटिकली कॉम्प्रोमाइज तो बहुत सी जगहों पे खान साहब ने भी किया। माजी में वो जिनको अपने करीब नहीं आने देते थे उनके पास भी जा भी रहे, उनको अपनी हुकूमतों में भी शामिल किया। तो कॉम्प्रोमाइज तो सियासत तो नाम ही इन्हीं चीजों का है। आप ये बताएं कहां पीटीआई खुद कहां पे? नहीं, ऐसे नहीं है जी। मुझे इजाजत दें, मैं जरा बात कर लूं।
دیکھیں ہم نے اپنی آئیڈیالوجی پہ کمپرومائز نہیں کیا، اسی وجہ سے نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت بنائی نہ نون لیگ کے ساتھ حکومت بنائی. اور جن کے بارے میں آپ بات کریں ایم کیو ایم، ان میں بھی 2 ان کی پارٹی کے حصے ہو چکے ہوئے ہیں. ایم کیو ایم جو مین ان کی پارٹی تھی جن کے ساتھ ہمیں اختلاف تھا وہ محترم باہری ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ہم بالکل بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں. کاف لیگ کے ساتھ بالکل بیٹھے ہیں اور ان کے ساتھ آئیڈیالوجی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے، وہ اپنی آئیڈیالوجی، لیکن وہ ہمارے ساتھ آئے ہیں اور ہم ان کے اس آئے کی قدر کرتے ہیں. اچھا آپ جہاں تک آپ بات کریں، یہ مجھے نا کان میں آواز بار بار آ رہی تھی، اب ذرا سیٹل ہوگی. آپ نے کہا کہ پینک، دیکھیں میں اعتزاز احسن صاحب کی بہت ریسپیکٹ کرتی ہوں، بڑے سیزنڈ پولیٹیشین ہیں اور بڑے اپنی پارٹی لائن سے ابو ہو کے، اپنی جو ایسوسیشن ہے سیاسی اس سے ابو ہو کے وہ اپنا تجزیہ ہمیشہ دیتے ہیں. میں صرف سوال یہ پوچھوں گی کہ کیا بڑا اچھا کیا انہوں نے زرداری صاحب کی، بلکہ میں مبارکباد پیش کرتی ہوں پیپلز پارٹی کو کہ اس ساری ٹاسک دینے کی وجہ سے ان کی ویل چیئر بھی چھوٹ گئی ہے اور ان کی چھڑی بھی چھوٹ گئی ہے، ان کی صحت کافی بہتر ہو گئی ہے اور وہ بھلے چنگے دیکھ رہے ہیں. اور شہباز شریف صاحب کی بھی صحت کافی بہتر نظر آ رہی، ماشاءاللہ دونوں بہت حشاش بشاش نظر آ رہے ہیں، تو بڑی خوشائن بات ہے. لیکن ساتھ میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ کیا پیپلز پارٹی اپنی جو صوبائی اسمبلی ہے اس کی قربانی دینا پسند کریں گے؟ کیونکہ جن استعفوں کا جن ابھی آپ نے بتایا رکھ لی گئی ہے، ایک منٹ صرف کمپلیٹ کرنے دیں، ایک منٹ ذرا مجھے جملہ کمپلیٹ کرنے دیں. اس طرح سے تو پچھلے سال سے انہوں نے کچھ استعفے بھی سنبھال کے رکھے ہوئے تھے اور عرف عام میں تو ہمیشہ کہتی ہوں کہ ان کا اچار بن رہا ہے، تو ان کے اپنے انٹرسٹ کیا ہوں گے؟ وزیر اعظم تو کہیں جا نہیں رہے ہیں. میں آپ کو ڈیٹس بتا دوں کہ پی ڈی ایم کن کن ڈیٹس میں اپنی ریکوزیشن ڈال سکتی ہے. 29 فروری کو ڈال سکتی ہے، 31 اپریل کو ڈال سکتی ہے، 31 جون کو ڈال سکتی ہے، 31 نومبر اور 31 ستمبر، یہ ڈیٹس ہیں. اس میں ہمیں پورا یقین ہے کہ یہ اپنی ریکوزیشن ڈالیں گے اور ہم بالکل تیار ہیں ان کو ہوسٹ کرنے کے لیے. میری طرف سے کھانا ہوگا ان کے لیے، یہ اپنے ممبران پورے کریں اور بسم اللہ کریں. ٹھیک ہے رانا صاحب آ جاتے ہیں. آپ نے آئیڈیالوجی جو ہے وہ کمپرومائز کی اور چلے ایک اچھی بات بھی انہوں نے یہ کہہ دی کہ جو بیمار تھے وہ صحتیاب ہو گئے اسی متحرک ہونے میں، اور کچھ ڈیٹس بھی دے دیے. ظاہر ہے کہ وہ نہ تو 31 اور 31 فروری ہونی ہے نہ ہی اس کے بعد کی تاریخیں ہونی ہے، تو اس کا مطلب ہے تحریک عدم اعتماد نہیں آنی ہے. رانا صاحب دیکھیں جی، جو اسباب ہیں اس کا تجزیہ ضروری ہے. یہ اب ہم اس میں تانوں میں مینوں میں تو نہیں پڑھ سکتے. دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جو فیکٹرز ہیں اس تمام سچویشن کے، وہ حکومت کی تمام محاذوں پر ناکامی ہے. سب سے بڑی ناکامی تو ان کی معاشی محاذ پہ ہے. پھر انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کریں گے، وہ دوسری ناکامی ہے. نہ صرف مخالفوں کی اکاؤنٹیبلٹی کی، ان کے ساتھ سختی بھی کی، جبر بھی کیا، ان کی بچیوں کو بھی اندر بند کیا، ان کو ڈیتھ سیلز میں بھی بند کیا، لیکن کام نہ بن سکا. جب ان کو اپنا چیلنج آیا شوگر کا اور ویٹ کا، جس میں سکینڈلز بنے، اربوں کے سکینڈل، دوائیوں کا، ایل این جی کا، آئل کا، جو ٹوٹل ایگریگیٹ بنتا ہے وہ 980 ارب روپیہ بنتا ہے. 980 ارب روپے کو اکاؤنٹ فار کرنا ہے. وہ کہاں گیا، کون کھا گیا، کون سا مافیا تھا؟ اگر گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ مافیا کھا گیا تو مافیا کو کس نے پکڑنا ہے، ان کو کس نے ٹرائی کرانا ہے، ان سے کس نے ریکوری کرنی ہے؟ سب بنیادی باتیں جو ہیں. اور جب ہم آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں تو پھر ہم بالکل ہی سرنڈر کر گئے، ہم نے اسٹیٹ بینک بھی ان کے حوالے کر دیا. تو یہ ساری ناکامیاں جو ہے نا، یہ عوام کے لیے بہت زیادہ دشواریاں پیدا کرتی ہیں. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ دشواریوں کی وجہ سے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے اس وقت راہ ہموار ہو رہی ہے اور ایک بے چینی آپ سے پھیل رہی ہے. ٹھیک ہے، اچھا آپ صحیح کہہ رہے ہیں. کھوسا صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. یہ فرمائیے گا کہ کیا واقعی پیپلز پارٹی اپنے سب سے بڑا جو اس کا لانچنگ پیڈ ہے اس وقت سندھ حکومت، جو سب سے بڑا جہاں سے جس کی بدولت اتنا بڑا اثاثہ ہے اس کے پاس، اس کو وہ کھونے کی پوزیشن میں ہوگی؟ کیونکہ بات یہی ہے کہ سنگل پوائنٹ ایجنڈا خان صاحب کو ڈی سیٹ کرنا، اس کے اوپر سب متفق ہے، لیکن اس کے بعد کی جو چیزیں ہیں اس کے اوپر بہت سارے ایشوز اور مسائل ہیں، اور یہی اس وقت حکومت کے پاس سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے. کھوسا صاحب
जी मैं माजरत चाहता हूँ जनाब, आपकी आवाज कट रही थी, आपने क्या सवाल किया, फिर से दोहराएंगे? मैं ये जानना चाह रहा हूं कि क्या पीपल्स पार्टी इतना बड़ा रिस्क लेगी कि इमरान खान साहब को डीसीट करने के बाद हुकूमत जो है वो पूरी खत्म कर दी जाए और उसके बाद सिंध हुकूमत जो है उसका भी गोरिया बिस्तर जो है वो गोल कर दिया जाए और फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाए? ये क्या पीपल्स पार्टी, क्योंकि फिर इश्यूज क्या हैं? अगर इमरान खान के अलावा कोई इशू नहीं है तो फिर इश्यूज कहां पे? तहरीक अदम एतमाद आ क्यों नहीं रही है फिर अभी तक? गुजारिश ये है भाई साहब, आप पिछले 3.5 सालों से खुद हुकूमती हालात देख रहे हैं और जितने आपके साथ पैनलिस्ट यहाँ पे मोहतरम मौजूद हैं दीदी साहिबा के समेत, ये भी हालात देख रहे हैं और जो आपके प्रोग्राम को व्यूअर्स देख रहे हैं वो भी हालात को देख रहे हैं और भुगता रहे हैं। यानी एक टोटल कंफ्यूजन और chaos फ्रॉम डे वन जो है वो इस हुकूमत ने जारी किया हुआ है। जब 2014-15 में इनकी तकारीर हम कंटेनर के जरिए सुना करते थे तो हमें अंदाजा होता था कि जी इनको हालात का मुकम्मल तौर पे पता है कि पाकिस्तान की आवाम जो है उस वक्त के हालात के तहत किस तरह से गुजारा कर रही है। और अगर इनको हुकूमत मिली तो इनके पास टीम मौजूद होगी, जो कि खुद दावा किया करते थे कि मेरे पास टीम मौजूद है और हम 100 दिनों के अंदर पाकिस्तान की कायद जो है वो पलट देंगे। 100 दिन तो गुजा, अब चौथा साल मुकम्मल होने को है और आप मुल्क के हालात और अवाम के हालात दिन ब दिन जिस तरह से अबतरी की तरफ जा रहे हैं उसको आप देख रहे हैं। अब आप सूबे के बारे में बात करें, एक सूबे के बारे में या 2 सूबों के बारे में या 3 सूबे हैं तो पाकिस्तान का ही हिस्सा ना। जब मजमूरी तौर पे मुल्क जो है वो सफर करेगा तो जाहिर बात है उसके सूबे भी उतना ही सफर करेंगे। आप खुद देख लीजिए कि इस वक्त न कोई फॉरेन पॉलिसी इनकी मुस्बत नजर आती है, न कोई इंटरनल पॉलिसी इनकी मुस्बत नजर आती है। यानी एट ए टाइम कि जहाँ पे रूस और यूक्रेन का तनाजा इतने हाइप पे है, वहाँ पे एक टोटल मैं समझता हूँ लैक ऑफ इंटेलिजेंस कहें उसको या एक बिल्कुल मिसमैनेजमेंट कहें फॉरेन डिपार्टमेंट की तरफ से कि प्राइम मिनिस्टर का जो है वो विजिट इस तरह से रखा गया, उसके क्या नताइज आएंगे वो तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा कि आपका पॉइंट आ गया। हमारे साहब का इलाकी जो है हमसे क्या तवक्को करेंगे और हमारे ख्वाहिश के मुताबिक हमारे होने वाले इलाकी हैं वो हमसे किस तरह की ख्वाहिशात करेंगे, उसका खमियाजा तो इनकी नाक़िस हिकमत अमली की वजह से भुगतना तो पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम को पड़ेगा। ठीक है कौसर साहब, आपका पॉइंट आ गया। लगारी साहब, आपने सुना, मैं चाह रहा था कि पहले जरा सियासी लोग वो अपनी बातों को आगे बढ़ाएं, फिर उसके बाद मैं आपसे एक मजबूत तज्जिया जानूं उस पर। सूरत हाल किस तरफ इस वक्त आगे बढ़ रही है? सियासतदान जो है वो माजी इस वक्त सबके सामने है और फिर इख्तलाफात जो पिछले मुखालफिन थे वो आज मिल भी रहे हैं। ऐसे में शेख रशीद, अगेन मैं उनको कोट करूंगा, वो कहते हैं कि सियासी ड्रोन अटैक भी हो सकता है और तुर्क का पत्ता स्टिल इस वक्त प्राइम मिनिस्टर के पास है। लगारी साहब, क्या सूरत हाल देख रहे हैं? तुर्क का एक पत्ता नहीं है, कई पत्ते इनके पास तैयार रखे होंगे। जिस तरह से ये कहा जा रहा था कि उन्होंने जो है वो असेंबली को तोड़ने के एडवाइस पर दस्तखत कर दिए, ये एक पत्ता उनके पास हो सकता है। दूसरा हो सकता है कुछ तकर्रियों और तबादलों के बारे में उन्होंने कुछ फैसले कर रखे होंगे जो किसी फरीक के लिए पसंदीदा हूँ, एक और फरीक के लिए नापसंदीदा हूँ। हो सकता है कि वो इस तरह का भी उन्होंने कोई फैसला कर रखा हो। ड्रोन अटैक की बात हो रही है ना, इस तरह से कोई चीज भी हो सकती है। तो दूसरा ये हो सकता है कि वो फिर एक दफा कहें कि जनाब ओगरा के या किसी और अथॉरिटी के तहत फलां चीज की कीमत जो है वो 100 से लेकर हम उसको 400 रुपए पर ले जाए। ये भी एक ड्रोन अटैक हो सकता है कि वो कीमतें इस तरह से बढ़ा दें कि लोग जो है उनको अपनी मुसीबत में पड़ जाएं और वो देखते रह जाएं कि जनाब ये क्या हो गया है। तो इस तरह के ड्रोन अटैक्स हो सकते हैं। अब तक की कारकर्दगी पर अगर बात की जाए तो 3.5 साल की कारकर्दगी मुकम्मल तौर पर मायूस कन रही है। मैंने नहीं सुना है, हमारी बहन कमल शोजब बात कर रही थी तो उनकी आवाज मुझ तक नहीं पहुंच पा रही थी और उनको मुझसे नाराजगी भी रहती है कि मैं उनकी हुकूमत पर तनकीद करता हूं। और लेकिन ये कि जब वज़ीर-ए-आज़म खुद ये कहें और मीडिया के सामने ये कहें कि माफिया जो है वो चीजों में मसाइल पैदा कर रही है, फिर ये इंक्वायरी करवाएं, फिर इंक्वायरी रिपोर्ट जारी करें, मीडिया में कहें जनाब चीनी माफिया ये कर रही थी और ये चीनी का जो बहरान है इसलिए पैदा हुआ। उन्होंने नामजद किए, लोगों को नाम जारी किए गए। फिर कहा गया कि ये जो चीनी का बहरान इसलिए है, आटे का बहरान इसलिए है
और नाम लेकर कहा गया हो कि जब जनाब पेट्रोल का बहरान जो फलां शख्स की वजह से उसको हटा भी दिया गया हुकूमत से, और महंगाई जो है उसके बारे में कह दिया गया हो कि जनाब ये तो साबिक वजीर खजाना ने किया, तो भाई आपने किसकी गिरफ्तारी किसकी हुई है? क्या हफीज शेख साहब को गिरफ्तार किया गया? क्या नदीम बाबर साहब को गिरफ्तार किया गया? क्या खुसरो बख्तियार साहब को गिरफ्तार किया गया? क्या जहांगीर तरीन साहब को गिरफ्तार किया गया? या जो और लोग थे जो इसकी सारी सूरत हाल के जिम्मेदार थे वो उनको गिरफ्तार किया गया? वो और जो हमारी मशीनरी का क्या कमाल है, हमारे जो प्रोडक्शन के और ट्रेड के मिनिस्टर हैं वो क्या कमाल के शख्सियत हैं। यानी मुल्क की आधी जो महंगाई है उसके जिम्मेदार तो रज़ाक दाऊद साहब हैं, उनके बारे में कोई बात करेगा? कोई किसी के बारे में बात करेगा? कहाँ मुल्क की क्या आपने ग्रोथ क्या की है? मुल्क में नेचुरल क्या पैदा हुआ है? मुल्क में आपने कौन सी एम्प्लॉयमेंट दी है? आप तो 1 करोड़ की बात करते थे, 50 लाख से ज्यादा लोग तो बेरोजगार हो चुके हैं। आप 50 लाख घर देने की बात कर रहे थे, लोग 50 लाख से ज्यादा तो लोग बेघर हुए हैं, और जगह जगह पर आपके लोग वहां मौजूद हैं लोगों को हटाने के लिए, उनके घर गिराने के लिए। तो ये डिलीवरी है, और इस डिलीवरी के बारे में अगर उनको ये खुशगवानी है कि उनको लोग अभी उनके साथ हैं, तो जाहिर है हम क्या कह सकते हैं। ये चौथी किंग्स पार्टी है पाकिस्तान की तारीख की, और चौथी किंग्स पार्टी जो है वो पिछली 3 किंग्स पार्टी का होगा। रिपब्लिकन पार्टी का क्या हुआ, कन्वेंशन लीग का क्या हुआ, और उसके बाद जो है काफ लीग का क्या हुआ, ये सामने की पार्टियां हैं। इसके बाद हमारे सामने आपको तो पूरी एक चार्जशीट पेश कर दी है कंवल शोजेफ साहबा, एक पूरी चार्जशीट जो है रजील लगारी साहब जो है वो बता रहे हैं वो माफिया तमाम जिनसे खान साहब को लड़ना था, जिनके मुकाबले में खड़ा होना था, बातें आगे बढ़ी, लेकिन उसके बाद बहुत सी जगहों पे कॉम्प्रोमाइजेस होना शुरू हो गए। तो वही आपकी चीज के फिर कॉम्प्रोमाइज कहां पर हुआ? क्या आपकी हुकूमत ने कॉम्प्रोमाइज नहीं किए? क्या सियासत जो कि इम्कानात का नाम है उसमें इन चीजों के ऊपर पॉलिटिकली कॉम्प्रोमाइज नहीं हुआ? अच्छा जी, लगारी साहब से मैं बिल्कुल नाराज नहीं हूँ, भाई हैं हमारे, बड़े सीनियर हैं। 100 दफा मैं कहती हूँ वेलकम कर रही हूँ इनकी क्रिटिसिज्म को, मैं इनको जवाब दे रही हूँ। अभी पहले मैं पॉइंट वाइज बताती जाती हूँ। परफॉर्मेंस इनके लिए बेशक मायूस कुन रही होगी, लेकिन जो एक क्रेडिटेड आलमी इदारे हैं जो पूरी दुनिया की लिस्टें बनाते हैं और उसको वैलिडेट करते हैं, मैं उनके नाम के साथ बताती हूँ। ब्लूमबर्ग ने आपको वैलिडेट किया, आपकी ग्रोथ रेट जो तीसरे साल में 5.37% आई है, और इसको उन्होंने प्रोजेक्शन दी है 10 साल ये अब सस्टेनेबल है, यानी इसी लेवल पे इससे बढ़ेगी, इससे नीचे नहीं जाएगी। होता ये रहा है कि हमारे पीपल्स पार्टी के दौर में -0.3 से 0.9 पे आई, और बड़ी मुश्किल से आखिरी सालों में 3 के करीब आई, और जो पिछली नून लीग सारी उम्र 5.4 का ड्रम पीटती गई, वो आखिरी साल 5.4 आई, जिसमें करंट अकाउंट डेफिसिट रिकॉर्ड आया, जिसमें आपका ट्रेड डेफिसिट जो है वो $60 बिलियन का था, और उस टाइम पे कमोडिटीज यानी दुनिया में उस वक्त कमोडिटीज की और ऑयल की प्राइसेस रिकॉर्ड लो पे थी। वहां उस टाइम पे कोई कोरोना जैसे हालात नहीं थे, कोई डिमांड सप्लाई डिस्ट्रप्शन नहीं थी, और ना ये था कि फूड बास्केट जो है वो पूरी दुनिया में महंगी हो। और जिस फेल्ड पॉलिसी की बात करें उस पर भी मैं आती हूं कि यूक्रेन और रशिया जैसा कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं था जिसकी वजह से ऑयल प्राइसेस मजीद जंप अप करी। अब मैं बता देती हूं एग्रीकल्चर डिवॉल्ट सब्जेक्ट है, हर सुबह जवाब दे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरान 1100 अरब रुपया किसानों को गया, जो इफेक्टिवली एग्रीकल्चर 5 साल तक 0 पे खड़ा रहा। एजुकेशन में सिंगल नेशनल करिकुलम का हमने वादा किया था, वो हमने इंप्लीमेंट किया। हेल्थ कार्ड हमने 10 लाख रुपए की इंश्योरेंस सारे पंजाब को, सारे केपी को दिया है, अल्लाह करे कि सिंध वाले इसको रेप्लिकेट कर लें। एहसास प्रोग्राम 270 अरब रुपया उस टाइम पे 45% गया सिंध में, क्योंकि वहां सबसे ज्यादा गरीब लोग हैं, और कोरोना की वजह से जब लोग घरों में बैठ रहे थे और इन्होंने लॉकडाउन लगाए हुए थे, उस टाइम पे 12,000 जो अब 13,000 कर दिया गया वो दिया गया। एहसास राशन शुरू कराया गया है, और उसके अलावा एहसास कफालत कामयाब जवान प्रोग्राम में जो सक्सेस स्टोरी है वो आप सुने और देखें। एक्सपोर्ट्स इस वक्त 29 अरब की बढ़ी है, जिसमें सिर्फ टेक्सटाइल सेक्टर में 121% बेरोजगारी की बात नहीं, एक मिनट ठहर जाए ना, एक मिनट ठहर जाए, 3 लोगों के जवाब दे रही हूँ, एक मिनट दीजिएगा। एक्सपोर्ट इन्होंने कहा जी बेरोजगारी बढ़ी है, मैं प्लानिंग मिनिस्ट्री में बैठती हूँ, पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स को कोट करती हूँ, जो लास्ट लेबर फोर्स सर्वे हुआ था उसके मुताबिक 23,11,000
जो एम्प्लॉयमेंट है वो बढ़ी है। और इस वक्त टेक्सटाइल सेक्टर में मैं चैलेंज कर रही हूँ आपको कि स्किल्ड लेबर की शॉर्टेज थी, कम से कम भी 50 लाख लोग जो है वो इस वक्त मुस्तफीद हो रहे हैं। फुल इस वक्त उस पर चल रही है टेक्सटाइल आपकी, वहां पर उनको एक्स्ट्रा ला के प्लांट्स लगाने पड़े। इसके अलावा आपकी एक मेरा सवाल, आपने अपने मैन्युफैक्चरिंग की बात सुन लें। आपके मुल्क में 26 से ज्यादा के करीब जो है वो मोबाइल फोन जिसमें सैमसंग शामिल है वो बनने शुरू हो गए। रिकॉर्ड इस दफा आपकी गाड़ियों की सेल हुई, रिकॉर्ड आपकी ट्रैक्टर की सेल हुई, जो ये बताते हैं कि किसान के पास जब पैसा आता है तो वो उसमें दोबारा इन्वेस्ट करता है। अब मुझे सिर्फ एक बात बता दीजिए, अब मुझे याद रखिए, सुनिए, लास्ट सुन लीजिए इमरान साहब, एक मिनट दे। आपकी पॉपुलेशन बढ़ी, पॉपुलेशन का साइज ज्यादा था, आपकी जो एग्रीकल्चर है वो ड्रॉप हुई, पर एकड़ यील्ड आपकी ड्रॉप की। आप इंडिया से सारी चीजें लाते थे। कल 27 तारीख है और आपको पुलवामा याद होना चाहिए कि उसके बाद हमने उनसे ट्रेड बंद की थी और सारी इन्वेस्टमेंट हमने अपनी एग्रीकल्चर में खुद की है ताकि हम आलू प्याज और कम से कम दालें तो ना। मेरा सिर्फ एक सवाल, सारी अचीवमेंट्स हैं और इससे ज्यादा फॉरेन पॉलिसी पे आप मुझे टाइम देंगे तो मैं उसके बाद आता हूं उस पर। A to Z आपने सारी अचीवमेंट्स बताई। अब ये बता दीजिए कि एक आम पाकिस्तानी जो है फिर आपको बाई इलेक्शंस में रिजेक्ट क्यों किया एक आम पाकिस्तानी ने, अगर इन सारी चीजों के ट्रिकल डाउन इफेक्ट्स अगर इन सारी चीजों के आए तो एक आम पाकिस्तानी जो है उसने क्यों आपको वोट नहीं दिया, क्यों इतने भयानक नताइज जो है वो आप लोगों ने फेस किए बाई इलेक्शंस के अंदर? एक मीडिया का परसेप्शन है। अच्छा, ये मीडिया का परसेप्शन है, चलें का परसेप्शन है। ठीक, इस पर हम बात करेंगे। मैं पाकिस्तान में एक ब्रेक चलूंगा और ब्रेक के बाद अगर वाकई ये मीडिया का परसेप्शन है तो फिर क्या हो रहा है और बाई इलेक्शंस में क्या नताइज आए थे। एक छोटे से ब्रेक के बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक। बड़े इख्तिसार के साथ जो है वह कंवल शोज़ेब ने हुकूमत की पॉलिसीज और उसकी अचीवमेंट्स जो है वो गिनवा दी। सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा साहब आपकी तरफ आऊंगा। पिछले 3.5 साल में हुकूमत के बकौल मईशत जो है वो मुस्तहकम हुई है। क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज जो है उन्होंने पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग को इम्प्रूव किया है। इंटरनेशनल जो इदारे हैं इंक्लूडिंग IMF, वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक, उन सब की रिपोर्ट जो है वो हुकूमत की कारकर्दगी के हक में है। ये मुझे बताइए कि पब्लिक पल्स क्या कहती है? क्या इन इंटरनेशनल डोनर एजेंसीज ने या रेटिंग एजेंसीज ने आके वोट डालना है? क्या इन्होंने पाकिस्तान में जो है वो सिमत का तयन करना है? अवामी नब्ज क्या कहती है? जी खोसा साहब। जैसे फरमा रही थी एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में, इन्होंने कहा कि रिकॉर्ड हाई पे है, तो रिकॉर्ड हाई तो है, बिल्कुल है कि जो चीज पिछले साल मैंने, जो खाद यूरिया मैंने पिछले साल 1400 रुपए की ली थी, 1380 रुपए की ली थी, वो इस साल मैंने 400 रुपए की ब्लैक में खरीदी। जो खाद मैंने पिछले सालों में 2800 रुपए में DAP मैंने खरीदी थी, वो इस दफा मैंने ब्लैक में 10,000 रुपए की 9,800 से लेकर और 10,000 तक की मैंने खरीदी। हुकूमत की कारकर्दगी तो ये है कि जो चीज पिछले सालों में हम मुयसर थी और तब भी हम कहते थे कि महंगे रेटों हमें मिल गई, लेकिन फिर भी हमारा गुजारा चल रहा था। इन्होंने तो हमारा जीना उसमें दोबर कर दिया। लेकिन महंगाई तो एक आलमी मसला है ना कोविड के बाद खोसा साहब। यूरिया कौन सा आलमी मसला है मेरे भाई? DAP कौन सा आलमी मसला है मेरे भाई? तो फिर किस तरफ इन्होंने काश्तकारों को रिलीफ दी है? आपका एजुकेशन सेक्टर पिट गया है, आपका हेल्थ सेक्टर पिट गया है, आपका कौन सा ऐसा सेक्टर है, पब्लिक सेक्टर है जिसको आप कहें कि वो इस वक्त मुनाफे में जा रहे हैं और उसके तहत जो है वो पब्लिक जो है उसको रिलीफ नहीं? हेल्थ सेक्टर में आप कंसिडरेशन में नहीं आते। जो सेहत कार्ड है रिकॉर्ड हाई पे है अपने ऑटोमोटिव सेक्टर का हाल ये है कि एक साल के अंदर 10-10 लाख 12-12 लाख रुपया गाड़ियों की कीमतें बढ़ी हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि ये है खोसा साहब, जो प्राइम मिनिस्टर का इनिशिएटिव इस वक्त हुकूमत का सेहत कार्ड जो है वो क्या आप उसको किसी खाते में नहीं लेकर आते? अरे सेहत कार्ड साहब हवाओं में तो मौजूद है, जमीन पे कहीं नजर आए ना। रोज आप भी देख रहे हैं, आप हमसे बेहतर जानते हैं, आपका हाथ नब्ज पे हमसे ज्यादा है, आप चीजों को बड़े करीब से देखते हैं और जांचते हैं। क्या लोगों को सेहत कार्ड की सहूलत जो है वो मैसर हो रही है? और आप फिर बात करते हैं कि जी 10 लाख की जो रोजमर्रा के छोटा मोटा जिसको तकलीफ होती है, बीमारी होती है, उसके ऊपर तो आपका ये जो हेल्थ कार्ड है ये अप्लाई नहीं कर रहा।
یہ تو بڑی امراض کے اوپر جو ہے وہ کہیں جا کے اپلائی ہوتا ہے تو اپلائی ہوتا ہے. روزمرہ کے آپ کے او پی ڈی کے جو معاملات ہوتے ہیں اس کے اندر تو یہ اپلائی نہیں کر رہا. وہاں پہ تو آپ جو مریض ہیں ان کو ہوش کر کے ہسپتالوں سے باہر نکال دیتے ہیں کہ جی یہاں پہ صحت کارڈ نہیں چلتا, اور یہ روزمرہ کے کام ہو رہے ہیں. ان کو پتہ نہیں کون بتا رہا ہے, کسی بہترین کام ہو رہا ہے. اور یہ کہہ رہی ہیں آپ ذرا باہر نکل کے دیکھیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو عوام میں جا کے دیکھنا چاہیے. رانا کی طرف اور ترقی کی طرف جا رہا ہے, خاص ترقی جی. رانا مقبول صاحب اس حکومت نے جتنا ہمیں اندھیروں کی طرف دھکیلا ہے, پتہ نہیں اس کا خمیازہ آنے والی نسلوں کو کتنی حد تک. جی رانا مقبول صاحب آپ کیا کہیں گے, کیونکہ ظاہر ہے کہ جو حکومت کے انیشیٹوز ہیں یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر ہیں, لیکن کیا یہ ڈیلیور کر پا رہے ہیں؟ کیا قومی صحت کارڈ جو ہے وہ اس طریقے سے سرو کر پا رہا ہے؟ کیا پاکستان کا کسان پچھلے دنوں اگر صاحب گزارش یہ ہے کہ اگر یہ حکومت ڈیلیور کر سک رہی ہوتی تو پسینے تو ہمیں آئے ہوئے ہونے تھے نا, اپوزیشن کو پسینہ آنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, میں یہ سوال رکھ رہا ہوں رانا مقبول صاحب کی طرف, رانا صاحب ذرا رسپونڈ کیجیے. ہم ان کے خلاف کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور پسینے بھی حکومت کو چھوٹے ہوئے ہیں. جی رانا صاحب. جی جناب, یہ تو خیر دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے. خوابوں کی دنیا میں کوئی رہے تو اس کو روکا تو نہیں جا سکتا. یہ ملک جو ہے ایک فوڈ باسکٹ تھا, پنجاب سندھ. اب آپ مجھے بتائیں, یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایگریکلچر سیکٹر میں بہت کچھ کر دیا ہے, تو پھر گندم کیوں امپورٹ کر رہے ہیں 1,40,000 ٹن؟ آپ کی وہ کدھر گئی بمپر کراپ اور جو آپ نے کنسیشن دی ہیں کسانوں کو, تو 1,40,000 ٹن کیوں امپورٹ کر رہے ہیں؟ ان کی جو سائنس ہے نا امپلیمنٹیشن کی, دیٹ از اے فیلئر. میں آپ کو بتاؤں کہ پچھلے سال کے شروع میں آپ لوگوں نے بھی, میڈیا نے بھی ایڈیٹوریل لکھے گئے کہ ایل این جی آپ لے لیں, $4 یونٹ پہ مل رہی ہے. انہوں نے نہیں لی, پھر جا کے 13 پہ لی, پھر آخر میں نومبر میں جا کے $30.5 پہ لی, جس سے بلین آف ڈالرز کا بوجھ پڑا ملک کے اوپر. پہلے ایل این جی نہیں لی, پھر فرنس آئل جو ہے وہ درآمد کر لیا. جب فرنس آئل زیادہ ہو گیا تو فرنس آئل فاؤنڈریز بند ہو گئی, پھر ان کو ایکسپورٹ کرنے کی کوشش کرتے رہے. میرا مطلب ہے کوئی دیر ہیز ٹو بی سم میتھڈ ایون ان میڈنس. کوئی میتھڈ نہیں ہے, کوئی کرافٹ نہیں ہے, کوئی کمپٹنس نہیں ہے, صرف گفتگو اور جو یہ سارا اس کے اوپر ہے فگر ورک بتایا جاتا ہے ٹی وی اسکرین کے اوپر, اس سے کام نہیں چلے گا. نہ لوگوں کا پیٹ اس سے بھرے گا, نہ لوگوں کے مسائل حل ہوں گے. آپ کا کیمرہ مین جب باہر جاتا ہے تو لوگ کیا کہتے ہیں؟ دعائیں دیتے ہیں, بس دعائیں دیتے ہیں, چیخو پکار کرتے ہیں, نہیں کرتے ہیں. بوڑھی مائیں کیا کرتی ہیں جن کو دعائیں نہیں ملتی؟ بوڑھے بزرگوں کا کیا حال ہے؟ بچوں کو دودھ نہیں مل رہا. آپ یہ اندازہ تو کریں نا. تو اس لیے مہربانی کر کے, یہ میں ان کی تقریر سن رہا تھا ایک دن پرائم منسٹر صاحب کی, انہوں نے کہا کہ 40 روپے لیٹر ہے دودھ اپنا لندن میں, اور 60 روپے لیٹر ہے امریکہ میں, اور ہمارے ہاں جو ہے آپ دیکھتے ہیں کتنا. اس وقت 100 روپے لیٹر ہوتا تھا اور 130 روپے تھا, اور آپ پتہ نہیں کتنے روپے لیٹر ہو گیا. جو وہ کمپیریزن کرتے رہتے ہیں کہ ہمارا یہ سستا. ٹھیک ہے, اس لیے یہ نہ کریں. لوگوں کو سب اندازہ ہے, جس طرح خط غربت سے مطلب 2 کروڑ لوگ نیچے گر گیا ہے, لوگوں کو سب پتا. الیکشن کی تیاری کریں, ایمانداری سے محنت کریں. اگر انہوں نے اچھا کام کیا ہوگا تو لوگ ان کو ووٹ دے دیں گے, اگر نہیں کیا ہوگا تو پھر ان کو جواب ہوگا, جو کہ نظر آ رہا ہے جواب ہوگا. اس لیے یہ طریقے اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, ڈیموکریسی کو اپنے فلو میں چلنے دیں. اگر وہ لوگ میں لغاری صاحب, کیونکہ ٹائم کنسٹرین بھی ہے, نذیر لغاری صاحب, یہ جس طریقے کی پرفارمنس اس وقت چل رہی ہے, ظاہر ہے کہ عالمی حالات بھی اور پھر حکومت کی جو انیشیٹوز ہیں وہ بھی قبل شوزف صاحبہ نے اس وقت گنوائے. یہ جاننا چاہوں گا کہ حالات اگر اس وقت اتنے خراب ہیں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی اور اس کے بعد دوسرا سیٹ اپ آتا ہے تو وہ اتنی جلدی ان حالات کو بہتر کر سکتا ہے؟ یہ جس ٹریپ کے اندر پاکستان اس وقت پھنسا ہوا ہے, اس سے ہم باہر آ سکتے ہیں؟ کیا صرف گورننس کا مسئلہ ہے اور وہ گورننس جو ہے وہ بہتر حکمت عملی سے بہتر ہو جائے گا, یا اگلی حکومت کے لیے بھی, چاہے وہ 3 مہینے کے لیے آئے یا 1.5 سال کے لیے آئے, یہ پارلیمانی سال پورا کرے, اس کے لیے اور زیادہ گمبھیر مسائل ہوں گے؟ لغاری صاحب. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ پہلے تو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ عالمی ادارے اور عالمی شخصیات کس طرح سے چیزوں کو مینوپولیٹ کرتے ہیں. دیکھیں, کچھ تاریخی کچھ واقعات ہیں جو میرے سامنے کے ہیں. میں نے ریچارڈ نکسن کے منہ سے یہ سنا جنرل یحییٰ خان کے بارے میں وہ گفتگو کرتے ہوئے
ان کا ویلکم کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ میں بہت خوش قسمت ہوں کہ میں اپنے عہد اور اپنے تاریخ کے سب سے مدبر انسان کے روبرو بیٹھا ہوں. جنرل یحییٰ کو وہ اپنے عہد کا مدبر ترین شخص کہہ رہے تھے, اور جنرل یحییٰ خان جتنا بڑا مدبر تھا وہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, رانا مقبول صاحب بھی جانتے ہیں, اور سرکار دوست محفوظدار بھی اور میری بہن کمال شوزہ بھی جانتی ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ کس طرح سے چڑھایا جاتا ہے کہ بانس پر چڑھ جاؤ پھر ہم آپ کو لے جائیں گے. اور دوسرا جو ہے وہ اور اس طرح کے بہت سے جو ویتنام کا صدر تھا اس کو کہہ رہے تھے آخری لمحے تک ہم تمہارے ساتھ ہیں, فکر نہیں کرو, اور جو ہے اپنا ہم تمہارے بالکل ساتھ رہیں گے. اچانک چھوڑا اور وہ چلے گئے. اور شاپور بختیار یہ کہہ رہا تھا کہ ایران جو ہے وہ ترقی کے بہترین دور میں داخل ہو گیا ہے, اور اس کو 4 دن بھی نہیں گزرے اس کے بعد وہ اس کا تیار سماعت فرار ہو گیا. تو یہ چیزیں ہم سن چکے ہیں ماضی میں, اور عالمی ادارے بھی ان کے بارے میں یہ رپورٹیں دیا کرتے تھے کہ بہترین زمانہ چل رہا ہے, بہترین تاریخ چل رہی ہے. یہ سب کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتا رہا ہے, اسے کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ جتنا ان لوگوں نے ملک کو خراب کر دیا ہے, ہم آنے والے لوگوں سے کوئی بہت معجزے کی توقع نہیں کرتے, لیکن جو چیزیں ٹھیک فوری طور پر ٹھیک ہونے کی ہیں وہ فوری طور پر ٹھیک کی جا سکتی ہیں, چاہے وہ کوئی بھی آ جائے. وہ چیزوں کو جو عام طور پر ٹھیک ہو سکتی ہیں, یعنی کیا مافیا تو اس وقت جب شراکت دار ہو جاتی ہے تبھی اس کو نہیں روکا جا سکتا ہے نا, جب اقتدار کی شراکت دار ہو, جب دائیں بائیں آگے پیچھے مافیا بیٹھی ہو, جب ایک ہاتھ پر مافیا ہو دوسرے ہاتھ پر مافیا ہو, آپ کے سامنے مافیا ہو, تو پھر مافیا کو کنٹرول کوئی نہیں کر سکتا ہے. کم از کم نئے آنے والے مافیا کو تو کنٹرول کریں گے, کم از کم نئے آنے والے مہنگائی کی یہ شرح نہیں ہوگی کہ وہ تو کم از کم اس کی چور بازاری. پتہ ہے کس کو یہ فائدہ پہنچا ہے کہ پوری کا پورا ڈی اے پی کو اور یوریا کو مہنگا کرنے کا اس ملک کے اندر کس نے یہ چونا لگایا ہے؟ یہ معلوم ہوا ہے کہ گاڑیوں کی قیمتیں جو 8 لاکھ سے 10 لاکھ تک بڑھی ہیں اس کے بینیفیشری کون ہے؟ یہ مافیا ہے نا, جو ان کے دائیں بائیں بیٹھی ہے, یہ ساتھ ہی بیٹھی ہوئی ہے, یہ مافیا ہے. لیکن لغاری صاحب پھر ایک منترا جو یہ ہوتا ہے کہ جناب پیٹرول پاکستان میں اتنے کا, آپ جا کے دیکھیں برطانیہ میں کتنا مہنگا ہے, امریکہ میں کتنا مہنگا ہے, انڈیا میں کتنا مہنگا ہے, پاکستان میں تو پھر بھی سستا ہے. جی سر میں بتاتا ہوں, یہ نواز شریف دور میں $114 تک گیا تھا, ابھی تک ان کے دور میں نہیں گیا ہے جی. اور آصف زرداری کے دور میں جو ہے $134 پر گیا تھا, یہ اب تک نہیں پہنچا ہے وہاں پر, ابھی 100 کو پہنچا. جب یہ کل بحران شروع ہوا ہے تو یہ 100 تک آیا ہے, $100 تک. اور اس دور میں $134 پر بیرل کے اوپر پاکستان میں پیٹرول $140 فی لیٹر تھا. میں وہی عرض کر رہا ہوں, نہیں پاکستان میں ان کے دور میں کبھی بھی اس طرح نہیں گیا ہے. جب دنیا میں $72 پر تھا ابھی, تو یہ 140 پر بیچ رہے تھے. آپ کو پتا ہے کہ کیا ہوا تھا, دنیا کہہ رہی تھی کہ آؤ یہاں سے لے جاؤ اور اپنا ذخیرہ کر لو. انہوں نے بین لگا دیا, آئل کو ایکسپورٹ امپورٹ نہیں کر سکتے. جب امپورٹ گلیوں میں بہایا جا رہا تھا اس وقت انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں لے رہے ہیں, بلکہ بین کر دیا کہ نہیں اٹھاؤ. اور پھر جب ان کے جو وزیر صاحب نے ہڑتال کروائی تھی پیٹرول پمپوں کی, آپ کو یاد ہے کہ اس پیٹرول پمپ میں ایک ہی رات میں 30 ارب روپے کا چونا لگا تھا. لوگ یہ چیزیں ہم بھول جائیں گے یا لوگ بھول جائیں گے؟ میں آتا ہوں اب باقیوں سے تبصرے نہیں میں آپ کی طرف آ رہا ہوں. 4 versus 1 چل رہا ہے, دس از ویری انفیئر. نہیں آپ مستقل تنقید کے لیے آپ آرام سکون سے بیٹھے رہے, مجھے اتنا ٹائم آپ دیں گے جتنے میں بالکل دے رہا ہوں, تنقید ہوئی ہے میں اتنا جواب دوں گی. آپ کے پوائنٹس نہیں, میں آپ کے پوائنٹس کو ہی آگے لے کر چلا تھا. سب سے پہلے آپ کو ہی جو ہے وہ بات کرنے کا موقع ملا تھا, پھر آپ کے پوائنٹ سے ہم نے پروگرام جو اس کو ڈرائیو کیا. 4 versus 1 نہ کریں, میں نہیں کر رہا ٹائم ڈسٹریبیوٹ کریں, ٹائم بالکل برابر کا ڈسٹریبیوٹ کر رہا ہوں. میں صرف ایک بات یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ پچھلے 1-1.5 سال پہلے جب $23 پر بیرل آئل پرائسز تھی اور فیوچرز کے سودے رول اوور نہیں ہو رہے تھے, اس وقت یقینی طور سے دنیا جو ہے وہ اسٹریٹجک ریزروز اپنے بنا سکتی تھی. پاکستان اسٹریٹجک ریزرو بے شک نہیں بنا سکتا تھا, لیکن آپ فیوچرز مارکیٹ میں جا کر ٹریڈ کر سکتے تھے, اپنے آپ کو ہیج کر سکتے تھے. اگر اس وقت پاکستان میں آپ کا اپنا مرکنٹائل ایکسچینج جو ہے کموڈیٹی ایکسچینج موجود ہے, کیا ہم نے مس نہیں کیا؟ کیا اگر ہم اس وقت ہیجنگ کی پوزیشن کر لیتے تو آج ہم نیٹ بینیفیشری نہیں ہوتے اس $90-95 پر بیرل کے؟ یہ مس کیلکولیشن ہوئی, یہ ٹرین مس ہوئی یا نہیں ہوئی؟ آپ اکانومی کے ایشوز کو دیکھتی ہیں, میں جاننا چاہوں گا آپ سے. دیکھیں جی, میں آپ کے سوال کے جواب میں پہلے میں باقیوں کا جواب دے دوں, اور لغاری صاحب تو مکمل فتویٰ دے دیتے ہیں کہ جی ان کی حکومت بالکل بیکار ہے.
اور زرداری اور نواز شریف صاحب کے دور میں یہاں دودھ شہد کی نہریں بہ رہی تھی، تو میں ان کے گوش گزار کر دوں کہ اگر اتنی ان کے دور میں بہترین کام ہو رہے تھے، $28 فی بیرل کا ٹائم اوباما کا جو تھا وہ نواز شریف کے دور میں تھا، اس وقت 35 ارب روپیہ انہوں نے لیوی کے ٹیکس پہ رکھا. سیلز ٹیکس آپ کو نواز شریف کی حکومت نے تحفہ دیا. میرے پاس یہاں پر ان کے تراشے رکھے ہوئے، جب انہوں نے اسحاق ڈار صاحب بیٹھ کے فرمایا کرتے تھے کہ کڑوی گولیاں آپ کو نگلنی پڑیں گی. ویسٹ ٹیکسز جو لگائے گئے وہ ان کے دور میں لگائے. ہم نے تو اپنے پہلے 3 سالوں میں کوئی ٹیکسز ہی نہیں لگائے. اب جہاں تک کھوسا صاحب نے بات کی تھی، میں ذرا اس پہ آ جاؤں. آپ کے جو سرکاری ہسپتال ہیں نا جی، وہ فری علاج دیتے ہیں، اور او پی ڈی یا چھوٹی موٹی بیماری کا علاج وہیں پر ہی ہوتا ہے. آپ ساؤتھ سے تعلق رکھتے ہیں، میرا بھی وہیں سے ہی تعلق ہے. 13,80,000 9 مہینے میں آؤٹ ڈور صرف پیشنٹ جو ہے وہ BVH ہاسپٹل نے اٹینڈ کیا ہے. یہ 10 لاکھ اس لیے دیا جا رہا ہے کہ غربت کی لکیر سے نیچے لے جانے والی جو بڑی بیماریاں ہیں ان کے لیے غریبوں کو جا کے ترسنا نہ پڑے. ان کو آپ کی لیڈرشپ کی طرح چھینکے مارنے پر باہر جانے کی سہولت میسر نہیں ہے. اور آپ لوگوں نے جو اتنے سالوں میں یہاں پر بہترین ہسپتال بنا کے عوام کے لیے علاج کے لیے کھڑے کیے ہیں، وہ دکھائیں نا کدھر ہیں. کیوں آپ کے لوگوں کو باہر جانا پڑتا رہا؟ آج بھی ایک بیمار باہر تشریف لے کر گئے ہیں، واپس نہیں آ رہے. دوسری بات یہ کہ کھوسا صاحب سے میں یہ بھی کہوں گی کہ آپ کی حکومت پیپلز پارٹی کی، مجھے بات کرنے دیجیے نا، آپ نے سب کی بات سنی نا، میری اب سن لیجیے. 14 سال آپ نے بہت سارے پوائنٹس دیے ہیں. عمران صاحب اب مجھے جواب دے لینے دینا. 1 سائیڈڈ پروگرام اچھا نہیں لگتا. آڈینس بھی اس بات سے پکڑیں گے، آپ 3 versus 1 کریں گے. لیکن 14 سال سے پیپلز پارٹی برسر اقتدار ہے. میں نذیر لغاری صاحب اگر ایک نیوٹرل اینالسٹ ہیں تو ان کو سوال پوچھنا چاہیے نا کہ وہاں پر 18ویں ترمیم کے بعد سندھ حکومت نے، جو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اس نے آج تک کیا اچیومنٹس دکھائی؟ ایجوکیشن ڈیفالٹ سبجیکٹ ہے کیا؟ وہاں پہ آج تک چیٹنگ کے بغیر تو 5ویں کا امتحان نہیں ہوتا. میڈیکل کالجز میں آپ چیٹنگ کر کے لوگوں کو بھرتی کرتے ہیں. ایجوکیشن میں اور ہیلتھ سیکٹر میں کیا کیا ہے؟ ہسپتال بند کر دیے. لاڑکانہ کے ہسپتال دکھا دیں جا کے، کوئی ڈسٹرکٹ ماڈل دکھا دیں. ایمبولینس سروس دے نہیں سکے، پینے کا پانی دے نہیں سکے. آپ ٹائم پہ گندم جو ہے وہ ریلیز نہیں کرتے. 600 روپے کا آٹا اگر ایک جگہ ملتا ہے تو 800 روپے کا آٹا سندھ میں ملتا ہے. آپ نے کیا وہاں پہ ترقی دکھائی جو آپ گورننس کے چیمپئن بن رہے ہیں؟ کھاد کی بات آپ کریں، ایک منٹ ٹھہر جانا. گیس جو ہے وہ پوری دنیا میں اس کی قیمتیں بڑھی ہوئی ہیں. گیس کی پروڈکشن، گیس کی قیمتیں امپیکٹ نہیں کرتی ہیں کیا؟ آپ نے پوری دنیا میں اس وقت قیمتیں دیکھی گیس کی، پیٹرول کی کیا جا رہی ہیں؟ اور آپ ڈالر کی قیمت بھی دیکھیں نا، پیرٹی ریٹ بھی دیکھنا ہوتا ہے. اتنی سمپل ہوتی ہے. مشرف صاحب کے زمانے میں آپ میری سن لیجیے بات کہ ڈالر روپے پیرٹی مینج کرنی ہوتی ہے حکومت نے. اس کے ساتھ ساتھ سینٹرل بینک جو ہے اس نے اپنے ایکسچینج ریٹ کو، ساری چیزیں اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں. بالکل، میں آپ سے اس چیز پہ ایگری نہیں کرتی، مجھے اب بات پوری کرنے دیجیے. مینج کرنے کا یہ مطلب نہیں کہ قرضے لیں، آپ قرضے لیں اور اس کے بعد آپ ان کو جھونکیں اور اسحاق ڈار فارمولے کے تحت آپ ڈالر کو آرٹیفیشل روکیں تاکہ پھر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی بڑھے اور بعد میں آپ کا ٹریڈ بھی بڑھے. 13.25% ریٹرن کے اوپر نہ کریں گے. درخواست ہے آپ سے، میں ریکویسٹ کر رہا ہوں، میری بات نے تینوں پینلسٹ کی بات پوری طرح سے سنی. اب آپ ریٹ آف ریٹرن کے اوپر اگر آپ ہاٹ منی لے کر آ رہے ہیں 7.5% ریٹرن کے اوپر اگر روشن ڈالر سارا پروگرام، آپ میری بات سن لیجئے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں، پھر میں آپ کو موقع دوں گا. سب سے پہلے اگر آپ نے سندھ میں NICVD جا کر دیکھا ہو، SIUT جا کر دیکھا ہو، NICBD جا کر دیکھا ہو، سائبر نائف جا کر دیکھا ہو، کبھی دیکھیں کبھی دیکھیں. غصہ چڑھے گا. مجھے غصہ نہیں. پارٹی کے ماشاءاللہ 2 اسپوکس پرسن بیٹھے ہیں، نون لیگ کے بیٹھے، انہوں نے اپنی بات کر لی. اب آپ مجھے جواب دینے دینا. میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بات کر رہا ہوں، آپ مجھے یہ بتائیے. مجھے بات تو کرنے دیجئے نا، مجھے عرض کرنے دیں. یہاں پہ مدر چائلڈ کے کوئی ہاسپٹلز نہیں تھے، 5 ہسپتال پنجاب نے بنائے ہیں. اس وقت آپ کو صحت کارڈ جو دیا جا رہا ہے وہ اگر کھوسا صاحب جائیں عام عوام میں کبھی نکلا کریں، ان سے جا کے تو پوچھیں. ان کے تو اپنے سارے جیالے اور باقی نون لیگ کے جو جتنے بھی ہیں سارے کارکن، ان کا جن کا علاج ہو رہا ہے ان کی سٹوری سنے جا کے، ان سے پوچھے جا کے کہ کس طریقے سے ان کو کوریج مل رہی ہے. اچھی چیزوں کو اپریشیٹ کرنا سیکھے. اچھی چیزوں کو دیکھیں ایک سیکنڈ نہیں، اب پروگرام میں وقت کی کمی بالکل آڑے آ گئی ہے. آپ میں نے میرے پچھلے پروگرام اس صحت کارڈ کے ڈائریکٹر کے تھے اور ہم نے پورا ان کو کرتا ہے نا. اگر
हम इतनी बुरी परफॉर्मेंस दे रहे हैं तो इन्हें पैनिक अटैक क्यों हो रहे हैं? फिर तो ये 6 महीने सब्र करें, हमें खुद ही आवाम चलता कर देगी। आपको फिर लोगों की जाके पांव पकड़ने की और मिन्नतें तरले करने की और एक एक बंदे के आगे हाथ जोड़ने की क्या इतनी जरूरत पड़ी हुई है? क्यों इतने आपने जो बात की ना स्टेट कार्ड के हवाले से, मेरे लास्ट 2 प्रोग्राम जो थे वो डायरेक्टर प्राइम मिनिस्टर हेल्थ केयर जो है उन्हीं के हवाले से थे, उन्हीं के साथ साथ वो भी आप प्रोग्राम दे सकते हैं जिसमें हमने बाकायदा उस चीज को हाईलाइट किया कि कितने आवाम के लिए ये सूदमंद और फायदेमंद है ये दोनों स्कीम्स। तो आप हम जो है बिल्कुल बैलेंस हैं और जाहिर के सवाल हम आपसे पूछते हैं, हमारा हक है, इसमें कोई वो नहीं है कि 1 साइडेड है या 2 साइडेड है। बहरहाल ये तमाम चीजें आगे आने वाले वक्तों में भी और आगे आने वाले प्रोग्राम्स में भी जारी रहेंगी क्योंकि अवाम ने इन्हीं चीजों को देखना है। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ कमल यूसुफ मौजूद थे, हमारे साथ नगीर लगारी साहब मौजूद थे, खोसा साहब भी मौजूद थे और आप तमाम हजरात का बशमुल राना मकबूल साहब के बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।